अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातहू। बज़्म हसनी हैदराबाद में खुश आमदीद। बदुआ के चेहरे व लेल की जुल्फों वाले हमारे आका, महबूब खुदा आका दो जहां, शहनशाह कौनो मकान सरापाए रहमत, शफीउल उम्मत, खातिमुन नबीयीन, सरकार दो आलम, अहमद मुस्तफा मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सच्चे आशिक, करोड़ों आशिकान मुस्तफ़ा के दिल की धड़कन, अमीर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान, क़िबला शेखुल हदीस वल तफसीर, अमीरुल मुजाहिदीन, कायदे आलम इस्लाम, अल्लामा हाफिज खादिम हुसैन रिज़वी हमसे जुदा हो गए। जब यह खबर आशिकान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंची तो गोया सुनने वालों को सख्ता तारी हो गया। यकीन करने की कोई वजह समझ नहीं आ रही थी, लेकिन यही हकीकत थी, यही रब्बे कायनात की रजा थी। अल्लाह अज़्वजल क़िबला खादिम हुसैन रिज़वी को गनी के रहमत फरमाए, क़िबला के दर्जात बुलंद फरमाए, उन्हें सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार नसीब फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। हर मुसलमान इश्क़ मोहम्मदी का दावेदार है, लेकिन कबूलियत किसी किसी को नसीब होती है। तस्बीह के दानों पर करोड़ों खरबों उंगलियां फेरी जाती हैं, लेकिन महवे तस्बीह तो सब है मगर इदराक कहाँ। महवे तस्बीह तो सब है मगर इदराक कहाँ, जिंदगी खुद ही इबादत है मगर होश नहीं। आप सच्चे आशिक रसूल थे। आपने अल्लाह खालिक कायनात के महबूब, हमारे प्यारे आका सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इश्क का जाम नोश फरमाया और गोया बकौल शायर, साकी की हर निगाह पे बलखा के पी गया, लहरों से खेलता हुआ लहरा के पी गया। ए रहमते तमाम मेरी हर खता माफ, मैं इंतहाई शोक में घबरा के पी गया। इस जाने में कदा की कसम मारहा जिगर, कुल आलमे बसीत पे मैं छा के पी गया। क़िबला खादिम हुसैन रिज़वी 3 रबीउल अव्वल 1386 मुताबिक 22 जून 1966 निकातूर जिला अटक जमींदार ऐवान घराने में मतवल्लिद हुए। आपके वालिद मोहतरम का इसमें गिरामी हाजी लाल खान था। आपने प्राइमरी तक इब्तदाई तालीम अपने गांव में हासिल की और उसके बाद 80 की दुहाई में लाहौर मुंतकिल हो गए। आपने मजहबी तालीम व तदरीस जामा निज़ामिया रिज़विया लाहौर से हासिल की और आलिम की डिग्री दर्स निज़ामी की तकमील की। आप बचपन से ही खुश मिजाज और दूसरों की मदद करने वाली शख्सियत के मालिक थे। रूहानी तौर पर आप सिलसिला नक्शबंदिया में ख्वाजा मोहम्मद अब्दुल वाहिद अल मारूफ हाजी पीर साहब काला देव जहलम से मुरीद थे। क़िबला खादिम हुसैन रिज़वी की शादी आपके वालिद हाजी लाल खान की पसंद से आपके चचा की बेटी से 1993 में हुई। उस वक्त आप महकमा औकाफ में बतौर खतीब फराइज अंजाम दे रहे थे। खादिम हुसैन रिज़वी की औलाद में 2 बेटे और 4 बेटियां शामिल हैं। बेटों के नाम ये हैं: हाफिज मोहम्मद साद, हाफिज मोहम्मद अनस। 2007 में अपनी वालिदा के चहल्लम में शिरकत के बाद वापसी पर आपकी गाड़ी तिल्लागंग में हादसे का शिकार हुई और आपका निचला धड़ मुतासिर हुआ, जिसके बाद आप व्हील चेयर्स के जरिए नकलो हरकत करते थे। वो कई साल तक महकमा औकाफ की मस्जिद में खतीब रहे, जहां उन्हें मुनफरिद अंदाज बयां की वजह से शोहरत मिलना शुरू हुई। पंजाबी उनकी मादरी जबान है, ताहम उन्हें फारसी पर भी उबूर हासिल था और शायरी से भी शगफ रखते थे। खादिम रिज़वी ने कई साल तक तहरीक खत्म नबूवत के लिए काम किया और 1 अगस्त 2015 को तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की बुनियाद रखी। आपको मुमताज़ कादरी की फांसी के खिलाफ शदीद मुज़ाहमत पर शोहरत हासिल हुई। आप मुमताज़ कादरी तहरीक के मुहर्रिक और सरपरस्त आला रहे। तहरीक के फिदायान खत्म नबूवत के अमीर रहे।
قبلہ خادم رضوی کا سیاست میں آنے کا سبب ممتاز قادری کی سزائے موت ہے۔ ممتاز قادری کی سزا کے بعد تحریک لبیک یا رسول اللہ کے سرپرست اعلیٰ رہے اور بعد ازاں تحریک لبیک پاکستان کی بنیاد رکھی۔ آپ نے بہت جلد اپنے سخت بیانات سے قدامت پسند طبقے میں اپنی جگہ بنائی۔ آپ 2016 میں توہین مذہب کے قانون کے حق میں ریلی نکالنے پر لاٹھی چارج بھی کیا گیا اور گرفتار کر کے جیل بھیج دیا گیا۔ 2017 میں NA-120 لاہور کے ضمنی انتخابات میں پہلی بار سیاسی منظرنامے پر نمودار ہوئے اور 7,000 ووٹ حاصل کر کے سب کو ورطہ حیرت میں ڈال دیا۔ NA-4 پشاور کی ضمنی الیکشن میں تقریباً 10,000 ووٹ حاصل کیے۔ لودھرا کے الیکشن میں بھی ان کی تنظیم کو 11,000 کے قریب ووٹ حاصل ہوئے۔ 2017 میں نواز شریف حکومت نے ایک پارلیمانی بل میں حکومت کی طرف سے قانون ختم نبوت کی ایک شق میں الفاظ بدل دیے، جس پر ہر طرف سے صدائے احتجاج بلند ہوئی۔ خادم حسین رضوی نے بیانات کے بجائے عملی قدم اٹھایا اور نومبر 2017 میں فیض آباد انٹرچینج پر کئی دن دھرنا دیا، جس کی وجہ سے وزیر قانون زاہد حامد کو استعفیٰ دینا پڑا۔ 2018 میں جب ہالینڈ نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خاکوں کی نمائش کی گستاخی کی تو آپ نے دوبارہ لاہور تا اسلام آباد مارچ کیا اور دھرنا دیا۔ آسیہ نام کی ایک عورت پر توہین رسالت کا الزام لگایا گیا۔ ہائی کورٹ نے اسے موت کی سزا سنائی، لیکن سپریم کورٹ میں اسے رہائی مل گئی، جس پر خادم حسین رضوی کا شدید رد عمل سامنے آیا، جس کے نتیجے میں آپ اور آپ کی تنظیم کے عہدیداروں اور معاونین کو گرفتار کر لیا گیا۔ خادم حسین رضوی دہشت گردی کے الزام میں لاہور پولیس کی حراست میں رہے اور مئی 2019 کو ضمانت پر رہائی ملی۔ وفات سے چند دن پہلے فیض آباد پر پھر دھرنا دیا۔ اس بار آپ کا مطالبہ فرانس کے سفیر کو پاکستان سے نکالنا تھا، کیونکہ فرانس کے صدر نے گستاخانہ خاکوں کی حمایت کی تھی۔ اور 19 نومبر 2020 بروز جمعرات 54 سال 3 ماہ اور 27 دن کی حیات کے اس چمکتے دمکتے روشن ستارے کی زندگی کا سفر تمام ہوا۔ امید ہے ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ فی امان اللہ۔